बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं तनसीर जैदी। और मैं हूं सानिया चौधरी। सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर की फ़ज़ाई आलूदगी में ख़तरनाक हद तक इजाफा। दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का पहला नंबर बरकरार है। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 450 से ज़ायद रिकॉर्ड किया गया है। पंजाब हुकूमत की जानिब से सूबे भर में स्मोक इमरजेंसी नाफिज। लाहौर और गुजरावाला डिवीज़न में स्मार्ट लॉकडाउन लगाने का फैसला। सरकारी स्कूल, कॉलेजेस और दफातर जुमे और हफ्ते बंद रहेंगे। हफ्ते को मार्केटों को भी मुकम्मल तौर पर बंद रखा जाएगा। फ़ज़ाई आलूदगी के पेश नज़र शहरियों को मास्क के इस्तेमाल और गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब की हिदायत। स्मोक की तशवीशनाक सूरत हाल पर पंजाब हुकूमत के बड़े फैसले। सूबे में माहौलियाती एमरजेंसी नाफिज कर दी। जुम्मा और हफ्ते को तालीमी इदारे बंद रखने का ऐलान। जुम्मा, हफ्ता और इतवार दफातर, मार्केटें, बाजार मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगे। होटल, सिनेमा और लाहौर है फेस्टिवल भी बंद रखने का फैसला किया गया है। तमाम पार्क और होटल्स भी बंद रहेंगे, लेकिन टेक अवे की सहूलत बरकरार रहेगी। फैसले का इतलाक लाहौर डिवीजन, ननकाना, हाफजाबाद और गुजरावाला में होगा। फैसले के मुताबिक बेकरियां, फार्मेसी और शादी हाल खुले रहेंगे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट मामूल के मुताबिक चलेगी। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि पंजाब हुकूमत ये तमाम इकदामात हेल्थ एमरजेंसी के तहत कर रही है। इंडिया में पाकिस्तान से 4 गुना ज्यादा फसलों की बाकियात चलाई जा रही है। भारत की वजह से हमारे मसाइल में इजाफा हो रहा है। स्मोक के ऊपर डिसीजन किए, हम एक छुट्टी का अनाउंस कर रहे हैं, एक छुट्टी अनाउंस कर रहे हैं। हमारा ये है कि ट्रांसपोर्टेशन बंद नहीं कर रहे, क्योंकि किसी को इमरजेंसी भी पड़ सकती है, कुछ हो सकता है। उस सिलसिले में ये है कि ऑलरेडी जब दफ्तर बंद हो जाएंगे, सारी चीजें छुट्टी होगी, स्कूल छुट्टी होगी, ट्रांसपोर्टेशन वैसे ही कम हो जाएगी इंशाल्लाह। निगरान वज़ीर आला का कहना था कि वफाकी हुकूमत से दरख्वास्त करेंगे कि वो स्मोक के मामले पर भारत के साथ बात करे। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान बाशिंदों की वतन वापसी का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रोज़ भी 5085 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अपने मुल्क चले गए। अब तक कुल 2,03,639 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे वतन वापस जा चुके। इसी से मुतालिक मज़ीद तफसीलात लेंगे डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद इजाज़ अहमद से। जी इजाज़ अहमद, क्या मज़ीद इदाद शुमार है? जी, इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान का ये कहना है कि गैर कानूनी तौर पर रहायश पजीर अफगान बाशिंदों का महफूज इंखला और बाइज़्ज़त तौर पर अपने वतन वापसी हुकूमत पाकिस्तान की अवलीन तरजीह है। और रोजाना हज़ारों गैर रजिस्टर्ड अफगान शहरी बदरिया तुरखम और चमन बॉर्डर अपने वतन वापस जा रहे हैं। बड़ी तादाद में अफगान बाशिंदे तुरखम और चमन बॉर्डर पर मौजूद है, जो कि बखुशी अपने मुल्क वापसी वापस जा रहे हैं। KP और बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद के लिए ताज़ा कैंप कायम किए गए, जिनमें रोजमर्रा की तमाम सहूलियात मौजूद है। जो 7 नवंबर के आदाद शुमार मिले दस्तियाब है, उनमें ये बताया गया कि 5085 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अब तक अपने मुल्क गए हैं। 7 नवंबर को इन 5085 अफगान बाशिंदों में 1475 मर्द, 1420 खवातीन और 2190 बच्चे शामिल हैं, जबकि अफगानिस्तान रवानगी के लिए 231 गाड़ियों में 829 खानदानों को अपनी वतन वापसी अमल में लाई गई है। अब तक की कुल और ये भी बताया गया कि अब तक कुल 2,03,639 गैर कानूनी तौर पर रहने वाले अफगान बाशिंदों की अपने वतन वापसी मुकम्मल हो चुकी है। जी इजाज़ अहमद, आप तफसीलात बता रहे थे, आपका शुक्रिया। पाकिस्तान की सियासत की बात करते हैं। पीपल्स पार्टी के खिलाफ सिंध में इंतखाबी इत्तेहाद बन गया। मुस्लिम लीग नून ने MQM से हाथ मिला लिया। मुस्लिम लीग नून और MQM का मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान। इंतखाबात के लिए दोनों जमातों का कमेटियां बनाने का फैसला। सीट एडजस्टमेंट, सियासी राब्तों और दीगर मामलात पर कमेटियां इंतखाबी लाएहमल तय करेंगी। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ कहते हैं MQM के साथ इश्तराक मुल्क व कौम को मसाइल से निकालने के लिए मुस्बत पेशरफ्त है। शहबाज शरीफ को ऐसे वक्त जिम्मेदारी मिली जब मुल्क अमलन दिवालिया हो चुका था। महंगाई किसके दौर में हुई, बिजली महंगी किसने की, सबसे ज़्यादा कर्ज किसके दौर में लिया गया, ये सब हमने तो नहीं किया, हमने IMF को खुदा हाफिज कह दिया था। पीपल्स पार्टी के खिलाफ सिंध में इंतखाबी इत्तेहाद तैयार। नून लीग ने MQM से हाथ मिला लिया। दोनों जमातों का इंतखाबात के लिए कमेटीज बनाने का फैसला। सीट एडजस्टमेंट, सियासी राबतों और दीगर मामलात पर कमेटीज इंतखाबी लाहे अमल तय करेंगी। नून लीग के कायद नवाज शरीफ ने इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि MQM के साथ इश्तराक मुल्क और कौम को मसाइल से निकालने के लिए मुस्बत पेशरफ्त है। पाकिस्तान के हर इलाके की तरक्की हमारी तरजीह रही है, कभी इम्तियाज बढ़ता ना ही बढ़ेंगे। शहबाज शरीफ को ऐसे वक्त जिम्मेदारी मिली जब मुल्क अमलन दिवालिया हो चुका था। महंगाई किसके दौर में हुई, महंगी बिजली किसने की, सबसे ज्यादा कर्ज किसके दौर में लिया गया, ये सब हमने तो नहीं किया, हमने तो IMF को खुदा हाफिज कह दिया था। जो पिछली हुकूमत लाई गई थी, उसने किया क्या है इस मुल्क के लिए? लोगों को ये बताना चाहिए
کہ بجلی کے ریٹ بھی اس زمانے سے بڑھے، ڈالر کا ریٹ بھی اس زمانے سے بڑھا ہے، اور اس کے بعد اسٹاک مارکیٹ کریش ہوئی. شہباز صاحب کے اوپر تو الزام ہی آتا ہے نا، انہوں نے ٹیک اوور کیا ایسے حالات میں جب ملک عملاً ڈیفالٹ کر چکا تھا. نواز شریف سے ایم کیو ایم وفد کی ملاقات کا اعلامیہ جاری. 2.5 گھنٹے جاری رہنے والی ملاقات میں عام انتخابات، انتخابی اتحاد اور ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا. نواز شریف نے سندھ کی ابتر صورتحال، مردم شماری اور حلقہ بندیوں پر ایم کیو ایم کے موقف کی تائید کی. عوام کو معاشی دلدل سے نکالنے کے لیے مشترکہ کوششیں کرنے پر اتفاق کیا گیا. بسم اللہ آئیں لڑیں سندھ سے الیکشن. ہمارے مخالفین الیکشن میں کھڑے ہوں انہیں خوش آمدید کہیں گے. سابق صدر آصف علی زرداری کا سیاسی مخالفین کو ویلکم. گھوٹکی میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے بولے کہ ہم چاہتے ہیں سب اپنی سیاست کریں. ہم نے صدارتی اختیار کا خاتمہ کر کے ڈکٹیٹرز کا راستہ روکا. اب ڈکٹیٹر بننے کے لیے مارشل لا لگانا پڑے گا، جو اس دور میں آسان نہیں. چیئرمین پی ٹی آئی کو حکومت حاصل کرنے کے لیے نہیں، پاکستان کی ترقی کے لیے ہٹایا تھا. پریکٹیکل آدمی جس طرح میں سوچتا ہوں، میں نے ہر چیز پریکٹیکلی سوچ کے پہلے بھی کی ہے، آج بھی کی ہے. اگر ہم نے اپنے پریزیڈنشل پاورز گھٹائے ہیں، پارلیمنٹ کو دیے ہیں، تو اس کی بھی ایک سوچ ہے. کوئی بھی اگر میں چھوڑ دیتا پارلیمنٹ کے پاورز، کوئی بھی آ کے وہ پاورز یوزرپ کر کے دوبارہ ڈکٹیٹر بن سکتا تھا. اب ڈکٹیٹر بننے کے لیے اس کو مارشل لا لگانا پڑے گا. اور جو مخالف الیکشن میں آ رہے ہیں، ہمارے خلاف کھڑے ہوں گے، ان کو بسم اللہ آئیں، آپ کھڑے ہوں، آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں. جمہوریت ہوگی، ایک دوسرے میں کمپٹیشن ہوگا تو ہی جا کے بیسٹ ریزلٹ سامنے آئے گا. کسی کو منع نہیں کرتے، ہم سب کو کہتے ہیں کہ اپنی سیاست آپ کریں. ہماری سیاست اپنی ہے، ہماری فلسفی اپنی ہے، آپ کی فلسفی اپنی ہے. میں اپنے ورکروں کے ہاتھے مجبور ہوں کہ میں باہر نہیں جا سکتا. ہماری پالیٹکس عوام کی پالیٹکس ہے. تو یہ بڑے مسئلے ہیں، یہ ہوتے ہیں جب لیڈروں میں سوچ کم ہوتی ہے. ہم نے جب بات کی ہے تو ملک کے فائدے کے لیے بات کی ہے. بنایا سندھ نے ہے، بچانا بھی ہم نے ہے. اس کو ہم بچا کے رہیں گے. آپ ہمارے ساتھ کھڑے رہیں، باقی ان کے ساتھ میں کھڑا رہوں گا. سائفر کیس میں جیل ٹرائل کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی حکم امتناع کی استدعا مسترد. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ اٹارنی جنرل نے عدالت کی آبزرویشنز اور آپ کے تحفظات سن لیے. شاید یہ آئندہ سماعت پر کوئی بہتر تجویز لے آئیں. اٹارنی جنرل نے موقف اختیار کیا کہ یقینی بناؤں گا ملزم کے حقوق متاثر نہ ہوں. ادھر چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کی سماعت، استغاثہ کے 3 گواہان کے بیانات قلم بند کر لیے گئے. ویلکم بیک. آپ کو بتائیں کہ نگران حکومت سیکیورٹی فورسز اور عسکری قیادت کا ملکی سالمیت اور معیشت کی بحالی کے پیش نظر سخت اقدامات لینے کا فیصلہ. حکومتی اما پر ملک بھر میں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف آپریشن کا آغاز کیا گیا. 29 اکتوبر سے 5 نومبر کے دوران ملک بھر سے کثیر مقدار میں کھاد، آٹا اور چینی برآمد کر لی گئی. مزید جانتے ہیں ڈپٹی بیورو چیف اسلام آباد اعجاز احمد سے. اعجاز بتائیے گا. اعجاز احمد سے رابطہ کریں گے. ناظرین، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف آپریشن کے دوران ملک بھر سے 6,996 میٹرک ٹن چینی برآمد کر لی گئی ہے. نگران حکومت اور عسکری قیادت کا ملکی سالمیت اور معیشت کی بحالی کے پیش نظر سخت اقدامات کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اعجاز احمد ہمارے ساتھ ہی موجود ہے. اعجاز بتائے گا اس کارروائی سے متعلق. جی، اس حوالے سے جو تازہ رپورٹ سامنے آئی ہے ان میں یہ بتایا گیا ہے کہ نگران حکومت سیکورٹی فورسز اور عسکری قیادت کی جانب سے کریک ڈاؤن جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا اور سخت اقدامات اٹھانے کا بھی فیصلہ کیا گیا ہے. 29 اکتوبر سے 5 نومبر تک کے جو اعداد و شمار دستیاب ہوئے ہیں ان میں یہ بتایا گیا ہے کہ ملک بھر سے کثیر مقدار میں کھاد، آٹا، چینی برآمد کر دی گئی. آپریشن کے دوران ملک بھر سے 6,599 میٹرک ٹن کھاد برآمد ہوئی ہے، جبکہ مختلف اداروں نے کریک ڈاؤن کے دوران ملک بھر سے 2,367 میٹرک ٹن آٹا برآمد کیا. ذخیرہ اندوزوں کے خلاف آپریشن کے دوران ملک بھر میں 6,996 میٹرک ٹن چینی بھی برآمد ہو گئی ہے. نگران حکومت اور عسکری قیادت میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ملک میں معاشی استحکام لانے کے لیے واپسی کی کارروائیاں جاری رکھیں گی. جی اعجاز ساتھ ہی رہے گا. ناظرین، فیڈ کی سماعت کے دوران آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی میں 2 روزہ سیکھو اور سکھاؤ پاکستان کے عنوان سے فیسٹیول کا آغاز ہو گیا ہے، جس میں بچوں کی تفریح کے ساتھ ساتھ مختلف علم و آگاہی کے سیشنز بھی رکھے گئے ہیں. لرننگ فیسٹیول میں مختلف سکولز کے طالب علموں نے بڑی تعداد میں شرکت کی ہے. تفصیلات رپورٹ کریں گی سونیا خانزادہ.
स्कूल के बच्चों की खूबसूरत परफॉर्मेंस, कुव्वत समात से महरूम बच्चों की तस्वीरी और तख्लीकी नुमाइश, स्टोरी टेलिंग और इल्म आगाही के मुख्तलिफ सेशंस के साथ पाकिस्तान लर्निंग फेस्टिवल का आगाज कर दिया गया। निगरां वज़ीर तालीम राना हुसैन ने PLF में मेहमान खुसूसी के तौर पर शिरकत की। शबनम गुल की तहरीर करदा कहानी रामो कहाँ गया वज़ीर तालीम राना हुसैन की ज़बानी सुनाई गई। भावना और उसकी सहेलियाँ खेतों की तरफ दौड़ने लगी। कोई टीले पे जा रहा है, कोई खेतों में जा रहा है, किसको ढूंढ रहा है? रामू को। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की रजिस्ट्रार राफिया मल्ला का कहना था कि वालिदैन और बच्चों की सोच में वाज़ेह फर्क आया है। ऐसे एक्टिविटीज़ और ऐसे जो इवेंट्स हैं और सेलिब्रेशंस बिलखसूस बच्चों के लिए मैं कहती हूँ बहुत ज़्यादा होने चाहिए, ताकि हम उनको मुस्बत एक्टिविटीज़ में ले आए, राग़िब करें। असतिज़ा और बच्चों का कहना था कि लर्निंग फेस्टिवल सलाहियतों को फ़रोग़ देने के लिए एक मुस्बत प्लेटफॉर्म है। ऐसे ही काफ़ी प्रोग्राम्स होते रहे हमारे पाकिस्तान में, तो पाकिस्तान बिल्कुल एक दिन तरक्की करेगा। लर्निंग फेस्टिवल मज़ीद एक रोज़ तक जारी रहेगा। कैमरामैन शाकिर सुलेमान के साथ सोनिया खानज़ादा, GNN कराची।